नवंबर 633 ईस्वी के दूसरे और रमजानुल मुबारक के 12वीं हिजरी के पहले हफ्ते की वो रात बहुत सर्द थी। बनी तगलब की बस्तियों में और फारस की फौज की खैमागाह में जो वसी व अरीज थी, लोग गर्म बिस्तरों में दुबके हुए थे। कोई नहीं बता सकता था कि कौन क्या ख्वाब देख रहा है। ये कहा जा सकता है कि हर एक के जहन पर मुसलमानों की फौज और उसकी दहशत सवार होगी। लोग इसी फौज की बातें करते हुए सोए थे। अचानक बस्तियों के घरों के दरवाजे टूटने लगे, गलियों में घोड़े दौड़ने लगे। मुजाहिदीन ने मकानों से चारपाइयां और लकड़ियां बाहर लाकर जगह जगह उनके ढेर लगाए और आग लगा दी ताकि बस्तियां रोशन हो जाएं। औरतों और बच्चों की चीखों पुकार ने सर्द रात को हिला कर रख दिया। औरतें अपने बच्चों के साथ बाहर आकर एक तरफ खड़ी हो जाएं। ये मुजाहिदीन की ललकार थी जो बार बार सुनाई देती थी। बनी तगलब के आदमी कट रहे थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का हुक्म था कि बूढ़ों, औरतों और बच्चों के सिवा किसी आदमी को जिंदा न रहने दिया जाए। उन लोगों को वो लश्कर बचा सकता था जो थोड़ी ही दूर खैमागाह में पड़ा था। बस्तियों का वावेला लश्कर तक पहुंचा, लेकिन वहां नींद और सर्दी ने सबको बेहोश सा कर रखा था। लश्कर को जगाने के लिए कोई संतरी जिंदा न था। आखिर खैमागाह में कुछ लोग बेदार हो गए। उन्हें इर्द गिर्द की बस्तियों में रोशनी नजर आई, जैसे आग लगी हो। शोर भी सुनाई दिया। वो अभी समझने भी न पाए थे कि ये क्या हो रहा है। वैसी ही हड़बोंग खैमागाह के एक गोशे में बपा हुई, जो आंधी की मानिंद बढ़ती और फैलती गई। कुछ खैमों को आग लग गई। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के दस्तों ने आतिश परस्तों की फौज को काटना शुरू कर दिया था। ये फौज अब कटने के सिवा कुछ भी नहीं कर सकती थी। दुश्मन के बहुत से सिपाही खैमों में दुबक गए। उन खैमों की रस्सियां मुसलमानों ने काट दी। खैमे सिपाहियों के लिए जाल और फंदे बन गए। मुसलमानों ने उन्हें बर्चियों से खत्म कर दिया। मुसलमानों के नारे और उनकी ललकार बड़ी दहशतनाक थी। मुअर्रिखों ने लिखा है कि मुसलमानों को इतने वसी पैमाने पर शबखून मारने का दूसरा तजर्बा हुआ। अब उन्होंने ये इंतजाम कर दिया कि किसी को भागने न दिया। बस्तियों और खैमागाह के इर्द गिर्द मुसन्ना बिन हारिसा के घुड़सवार घूम फिर रहे थे। कोई आदमी भाग के जाता नजर आता तो उसके पीछे घोड़ा दौड़ा दिया जाता और बर्छी या तलवार से उसे खत्म कर दिया जाता। अगर कोई औरत भागती नजर आती तो उसे पकड़कर उस जगह पहुंचा देते जहां औरतों और बच्चों को इकट्ठा किया जा रहा था। जूं रात गुजरती जा रही थी, बनी तगलब की बस्तियों में और मदाइन की फौज की खैमागाह में शोरो गोगा और वावेला कम होता जा रहा था और जख्मियों की करबनाक आवाजें बुलंद होती जा रही थीं। मुसलमानों को तबाह बर्बाद करने के लिए जो निकले थे, उनकी लाशें ठंडी हो रही थीं और उनके जख्मी प्यासे मर रहे थे और उनकी बेटियां मुसलमानों के कब्जे में थीं। सुबह तुलू हुई तो उजाले ने बड़ा ही भयानक और इबरतनाक मंजर दिखाया। लाशों के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। लाशें खून से नहाई हुई थी। ये फतह ऐसी थी जैसे किसरा के बाजू काट दिए गए हों। खैमागाह और बस्तियां मौत की बस्तियां बन गई थीं। जिन घोड़ों पर इन कुफ्फार को नाज था, वो घोड़े वहीं बंधे हुए थे जहां गुज़श्ता शाम उन्हें बांधा गया था। औरतें अलग बैठी रो रही थीं। बच्चे बिलबिला रहे थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने हुक्म दिया कि सबसे पहले औरतों और बच्चों को खाना दिया जाए। मुजाहिदीन माले गनीमत ला लाकर एक जगह जमा कर रहे थे। सालार अबू लैला के पास एक बहुत ही हसीन लड़की को लाया गया। उसने दरखास्त की थी कि उसे सालार आला या किसी सालार के साथ बात करने की इजाजत दी जाए। ये एक सरदार की बेटी है। उसे लाने वाले सालार ने अबू लैला से कहा, सालार का नाम रबिया बिन बजीर बताती है। ये अपने बाप की लाश के पास बैठी रो रही थी। क्या नाम है तेरा? अबू लैला ने लड़की से पूछा। साबिहा, लड़की ने जवाब दिया। साबिहा बिनते रबिया बजीर, मेरे बाप को लड़ने का मौका ही नहीं मिला था। तो क्या तू ये बात कहने के लिए हमारे सालार आला से मिलना चाहती है? सालार अबू लैला ने पूछा। जिन्हें लड़ने का मौका मिला था, क्या तूने उनका अंजाम नहीं देखा? अब बता, तू चाहती क्या है? तुम लोग मुझे इजाजत नहीं दोगे कि मैं लाशों में एक आदमी की लाश ढूंढ लूं? साबिहा ने कहा। उसका नाम बिलाल बिन अका है। क्या जली हुई लकड़ियों के अंबार में किसी एक खास दरख्त की लकड़ी को ढूंढ लेगी? अबू लैला ने पूछा। तू उसे ढूंढ के क्या करेगी? जिंदा है तो हमारा कैदी होगा, मर गया है तो तेरे किस काम का? साबिहा ने सालार अबू लैला को वो गुफ्तगू सुनाई जो उसके और बिलाल बिन अका के दरमियान हुई थी और कहा कि वो देखना चाहती है कि वो जिंदा है या मारा गया है। मुसलमान सालारों ने चंद ईसाइयों को इस मकसद के लिए जिंदा पकड़ लिया था कि उनसे इस इलाके और इस इलाके के लोगों के मुतालिक मालूमात और जंगी अहमियत की मालूमात ली जाएं। अबू लैला के हुक्म से ऐसे 2-3 आदमियों को बुलाकर बिलाल बिन अका के मुतालिक पूछा। 2-3 रोज पहले तक वो यहीं था, एक ईसाई ने बताया। वो जुमेल चला गया है, क्या उसे यहाँ होना चाहिए था वहाँ? अबू लैला ने पूछा। वो कबीले के सरदार का बेटा है, ईसाई ने बताया। वो किसी के हुक्म का पाबंद नहीं, वो हुक्म देने वालों में से है। क्या वो अपने बाप के खून का इंतकाम लेने आया है? उसने कई बार कहा है कि वो इब्ने वलीद से अपने बाप के खून का इंतकाम लेगा।
दूसरे ईसाई ने जवाब दिया, अब बता लड़की। अबू लैला ने साबिहा से पूछा, मैं तुम्हारी कैदी हूँ। साबिहा ने कहा, मेरे साथ लोंडियों और बांदियों जैसा सलूक करोगे तो मैं तुम्हें रोक नहीं सकूंगी। सुना है मुसलमानों के दिलों में रहम होता है। मेरी एक इल्तिजा है, मैं एक सरदार की बेटी हूँ, क्या मेरी इस हैसियत का ख्याल रखा जाएगा? इस्लाम में इंसानों को दर्जों में तकसीम नहीं किया जाता। अबू लैला ने कहा, हम उस शख्स को भी अपना सरदार मान लिया करते हैं जिसके आबाओ अजदाद ने कभी ख्वाब में भी सरदारी नहीं देखी होती। हम सिर्फ ये देखते हैं कि वो सरदारी का अहल है और इसका अखलाक बहुत ऊंचा और पाक है और उसको अपनी जात का कोई लालच नहीं। परेशान ना हो लड़की, तू खूबसूरत है, ऐसा नहीं होगा कि तुझे जो चाहेगा अपना खिलौना बना लेगा। कोई हिम्मत वाला तुझे खरीदेगा और तेरे साथ शादी कर लेगा। तुम्हारी कैदी होकर मेरी पसंद और नापसंद खत्म हो गई है। अगर मुझे पसंद की जरा भी आजादी दी जाए तो मैं तुम में से उसकी बीवी बनना पसंद करूंगी जो सबसे ज्यादा बहादुर है, जो अपनी कौम और कबीले की इज्जत और गैरत पर जान देने वाला हो, मैदान से भागने वाला ना हो। औरत का मजहब वही होता है जो उस आदमी का मजहब है जिसकी मलकियत में उसे दे दिया जाता है, लेकिन अकीदे दिलों में होते हैं। औरत के जिस्म को मलकियत में ले सकते हो, उसके दिल का मालिक कोई नहीं बन सकता। मैं वादा करती हूँ कि मुझे कोई मजबूत दिल वाला और कबीले की गैरत पर दुश्मन का खून बहाने वाला और अपना सर कटवाने वाला आदमी मिल जाए तो मैं अपना दिल और अपने अकीदे उस पर कुर्बान कर दूंगी। खुदा की कसम तू गैरत और अक्ल वाली लड़की है। अबू लैला ने कहा, मैं वादा करता हूँ कि तूने बिलाल बिन अक़ा से जो वादा किया था वो मैं पूरा करूंगा। शर्त ये होगी कि वो अपना वादा पूरा कर दे। वो हमारे सालारे आला खालिद बिन वलीद को अपने हाथों कत्ल कर दे, लेकिन बिनते रबिया वो ऐसा नहीं कर सकेगा। इब्ने वलीद के सर पर अल्लाह का हाथ है, उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तलवार कहा है। फिर भी तुम इंतजार करो, जुमेल में बिलाल के साथ हमारी मुलाकात होगी। क्या मैं अपने घर में रह सकती हूँ? क्या है उस घर में? अबू लैला ने कहा, वहाँ तेरे बाप भाइयों और मुहाफिजों की लाशों के सिवा रह ही क्या गया है? अपने कबीले की औरतों के साथ रह, कोई तकलीफ नहीं होगी तुझे। हमारा कोई आदमी किसी औरत के करीब नहीं जाएगा। साबिहा बिनते रबिया बजीर रंजीदा सी चाल चलती हुई एक मुजाहिद के साथ उस तरफ चली गई जहाँ औरतों और बच्चों को रखा गया था। उसकी रंजीदा चाल में और मलूल चेहरे पर तमकनत थी। साफ पता चलता था कि वो आम से किरदार की लड़की नहीं। इब्ने हारिसा खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फतह की मुसर्रत से लबरेज लहजे में मुसन्ना बिन हारिसा से कहा, क्या अल्लाह ने तेरी हर ख्वाहिश पूरी नहीं कर दी? लारैब लारैब। मुसन्ना बिन हारिसा ने जोशीले लहजे में कहा, कुफार की आने वाली नस्लें कहेंगी कि मुसलमानों ने उनके आबाओ अजदाद पर बहुत जुल्म किया था, और हमारी नस्लें उन्हें अपने अल्लाह का ये फरमान सुनाएंगी कि जिस पर जुल्म हुआ वो अगर जालिम पर जुल्म करे तो उस पर कोई इल्जाम नहीं। तू जानता है वलीद के बेटे, इन आतिश परस्तों ने और सलीब के पुजारियों ने जो जुल्म हम पर तोड़े हैं, तू नहीं जानता। तूने सुने हैं, हमने सहे हैं। अब ये लोग अल्लाह की गिरफ्त में आ गए हैं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, लेकिन हारिसा के बेटे, मैं डरता हूँ तकब्बुर और गुरूर से। दिल में बार बार ये इरादा आता है हज पर जाऊं। मैं खाना काबा में जाकर अल्लाह का शुक्र अदा करूंगा। क्या अल्लाह मुझे ये मौका देगा कि मैं अपना ये इरादा पूरा कर सकूं? तूने इरादा किया है तो अल्लाह तुझे हिम्मत भी देगा, मौका भी पैदा कर देगा। मुसन्ना ने कहा। कुछ देर बाद तमाम सालार खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु के सामने बैठे थे और खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु उन्हें बता रहे थे कि अगला हदफ जुमेल है। जासूसों को जुमेल भेज दिया गया था। पहले यूं होता रहा है कि एक जगह हम हमला करते थे तो दुश्मन के आदमी भागकर कहीं और इकट्ठे हो जाते थे। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, अब हमने किसी को भागने नहीं दिया। सन्ना से शायद ही कोई भागकर जुमेल पहुंचा हो, लेकिन जुमेल खाली नहीं, वहाँ भी दुश्मन मौजूद है और वो बेखबर भी नहीं होगा। कल रात जुमेल की तरफ कूच होगा और अगली रात वहाँ इसी किस्म का शबखून मारा जाएगा। तारीखों में ये नहीं लिखा कि सन्ना में खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने किस सालार को छोड़ा। सूरज गुरूब होते ही मुसलमानों का लश्कर जुमेल की समत कूच कर गया। सारी रात चलते गुजरी, दिन नशेबी जगहों में छुपकर गुजरा और सूरज का सफर खत्म हुआ तो मुजाहिदीन अपने हदफ की तरफ चल पड़े। जुमेल में भी दुश्मन सोया हुआ था, संतरी बेदार थे। यहाँ भी गश्ती संतरियों और दीगर संतरियों को उसी तरीके से खत्म किया गया जो मुज़ेह और सन्ना वगैरह में आजमाया गया था। मुसलमानों की तरतीब वही थी, यानी उनका लश्कर 3 हिस्सों में तकसीम था। ये शबखून भी पूरी तरह कामयाब रहा। मौर्रिख लिखते हैं कि किसी एक भी आदमी को जिंदा न निकलने दिया गया। यहाँ भी औरतों और बच्चों को अलग कर लिया गया था। सालार अबू लैला ने बिलाल बिन अक़ा के मुतालिक मालूम किया। पता चला कि वो एक रोज पहले यहाँ से निकल गया था। ये भी पता चला लिया गया कि जुमेल से थोड़ी दूर रदाब नाम की एक बस्ती है जिसमें ईसाइयों की खासी तादाद जमा हो गई है और उनके साथ मदाइन की फौज के 1-2 दस्ते भी हैं। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु ने 2 हुक्म दिए। एक ये कि सन्ना से माले गनीमत और दुश्मन की औरतों और बच्चों को जुमेल लाया जाए। दूसरा हुक्म ये कि फौरी तौर पर रदाब पर हमला किया जाए। आतिश परस्तों
فارسوں کا لڑنے کا جذبہ تو جیسے بالکل سرد پڑ گیا تھا۔ مسلمان 3 اطراف سے رضاب پر حملہ آور ہوئے، لیکن یہ گھونسا ہوا میں لگا۔ رضاب بالکل خالی پڑا تھا۔ پتہ چلتا تھا کہ یہاں فوج موجود رہی ہے، لیکن اب وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ اپنے باپ عقا بن ابی عقا کا بیٹا بلال بھی لاپتہ تھا۔ فوج کا ایک سوار دستہ دور دور تک گھوم آیا، دشمن کا کہیں نام و نشان نہ ملا۔ آخر فوج واپس آ گئی۔ سنا کی عورتیں زمیل لائی جا چکی تھی، مال غنیمت بھی آ گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے خلافت مدینہ کا حصہ الگ کر کے باقی مجاہدین میں تقسیم کر دیا۔ ابو لیلہ نے صابحہ کو بلایا۔ بلال بن عقا یہاں سے بھی بھاگ گیا ہے۔ ابو لیلہ نے اسے کہا، اس نے اپنے باپ کے خون کا انتقام لینا ہوتا تو یوں بھاگا نہ پھرتا۔ کیا اب بھی تو اس کا انتظار کرے گی؟ میں اپنی مرضی سے تو کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ صابحہ نے کہا۔ ابو لیلہ خالد رضی اللہ عنہ سے بات کر چکے تھے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ اس لڑکی کی خوبصورتی اور جوانی کو دیکھ کر سب کا خیال یہ تھا کہ خالد رضی اللہ عنہ اس سے شادی کر لیں گے۔ صابحہ کی یہ خواہش بھی پوری ہو سکتی تھی کہ وہ سب سے زیادہ بہادر اور بے خوف آدمی کی بیوی بننا چاہتی ہے، لیکن خالد رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھ سے زیادہ بہادر موجود ہیں۔ چنانچہ خالد رضی اللہ عنہ نے اس پیغام کے ساتھ مال غنیمت اور عورتیں مدینہ کو روانہ کر دی۔ جو دستہ مال غنیمت کے ساتھ بھیجا گیا اس کے کماندار نعمان بن عوف شیبانی تھے۔ انہوں نے صابحہ کے متعلق مدینہ میں بتایا کہ یہ لڑکی کون ہے، کیسی ہے اور اس کی خواہش کیا ہے۔ مورخوں کے مطابق صابحہ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے خرید لیا۔ صابحہ نے بخوشی اسلام قبول کر لیا اور حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کے ساتھ شادی کر لی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے صاحبزادے عمر اور صاحبزادی رقبہ صابحہ کے بدن سے پیدا ہوئی تھی۔ مدائن میں کسرا کے محل پہلی کی طرح کھڑے تھے۔ ان کے در و دیوار پر خراش تک نہ آئی تھی۔ ان کا حسن ابھی جوان تھا، لیکن ان پر ایسا تاثر طاری ہو گیا تھا جیسے یہ کھنڈر ہوں۔ ایران کی اب کوئی رقاصہ نظر نہیں آتی تھی۔ رقص و نغمہ کی محفلیں اب سوگوار تھیں۔ یہ وہی محل تھا جہاں سے انسانوں کی موت کے پروانے جاری ہوا کرتے تھے۔ یہاں قواریوں کی عصمتیں لٹتی تھیں۔ رعایا کی حسین بیٹیوں کو زبردستی نچایا جاتا تھا۔ عرب کے جو مسلمان عراق میں آباد ہو گئے تھے انہیں فارس کے شہنشاہوں نے بھیڑ بکریاں بنا دیا تھا۔ عراق فارس کی سلطنت میں شامل تھا۔ مسلمانوں کو آتش پرستوں نے دجلہ اور فرات کے سنگم کے دلدلی علاقے میں رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ان کی فضل، ان کے خون پسینے کی کمائی اور ان کے مال و اموال پر ان کا کوئی حق نہ تھا۔ حد یہ کہ مسلمانوں کی بیٹیوں، بہنوں اور بیویوں پر بھی ان کا حق نہیں تھا۔ کسرا کا کوئی حاکم کسی بھی مسلمان خاتون کو جب چاہتا زبردستی اپنے ساتھ لے جاتا تھا۔ یہی وہ حالات ہوتے ہیں جو مثنہ بن حارثہ جیسے مجاہدین کو جنم دیا کرتے ہیں۔ مثنہ بن حارثہ کو پکڑ کر قتل کر دینے کا حکم انہی محلات میں سے جاری ہوا تھا، اور اب ان محلات میں یہ خبر پہنچی تھی کہ مدینے کے مسلمانوں کا لشکر فارس کی سرحد میں داخل ہو گیا ہے، تو یہاں سے فرعونوں جیسی آوازیں اٹھی تھیں کہ عرب کے ان بدوؤں کو یہ جرت کیسے ہوئی۔ تھوڑا ہی عرصہ گزرا تھا کہ فرعونوں کے ان محلات میں موت کا سناٹا طاری تھا۔ ان کا کوئی سالار مسلمانوں کے سامنے نہیں ٹھہر سکا تھا۔ نامی گرامی سالار مارے گئے تھے اور جو بچ گئے تھے وہ بھاگے بھاگے پھر رہے تھے۔ مدائن کو بچاؤ۔ اب کسرا کے محلات سے بار بار یہی آواز اٹھتی تھی، مدائن مسلمانوں کا قبرستان بنے گا۔ یہ آواز ہارے ہوئے سالاروں کی تھی۔ وہ مدائن پر حملے کی جرت نہیں کریں گے۔ کیا تم اب بھی اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو؟ کسرا کا جانشین کہہ رہا تھا۔ کیا وہ مدائن تک آنے کی جرت نہیں کریں گے جنہوں نے چند دنوں میں 4 میدان اس طرح مار لیے ہیں کہ ہماری تجربہ کار فوج کو ختم کر ڈالا ہے؟ ہماری فوج میں رہ کیا گیا ہے؟ ڈرے ہوئے شکست خوردہ سالار اور اناڑی نوجوان سپاہی۔ کیا کوئی عیسائی زندہ رہ گیا ہے؟ مدائن کو بچاؤ۔ خالد رضی اللہ عنہ کی منزل مدائن ہی تھی۔ مدائن فارس کی شہنشاہی کا دل تھا، لیکن مدائن پر شبخون نہیں مارا جا سکتا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ جانتے تھے کہ مدائن کو بچانے کے لیے کسرا ساری جنگی طاقت داؤ پر لگا دیں گے، اور خالد رضی اللہ عنہ یہ بھی جانتے تھے کہ غیر مسلموں خصوصاً عیسائیوں کے چھوٹے چھوٹے قبیلے ہیں جو کسی لڑائی میں شریک نہیں ہوئے۔ خطرہ تھا کہ آتش پرست ان قبیلوں کو اپنے ساتھ ملا لیں گے اور مدائن کے ارد گرد انسانوں کی بڑی مضبوط دیوار کھڑی ہو جائے گی۔ اس خطرے سے نمٹنے کے لیے ضروری تھا کہ ان قبیلوں کو اپنا وفادار بنا لیا جائے۔ اس مقصد کے لیے خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے ایلچی مختلف قبیلوں کے سرداروں سے ملنے کے لیے روانہ کر دیے، صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ لوگ سوچتے کیا ہیں اور ان کا رجحان کیا ہے۔ ان قبیلوں پر ہماری داغ بیٹھی ہوئی ہے۔ ایک جاسوس نے خالد رضی اللہ عنہ کو تفصیلی اطلاع دی۔ وہ اپنی عورتوں اور اموال کی وجہ سے پریشان ہیں۔ انہیں کسرا پر بھروسہ نہیں رہا اور وہ نوشیروان عادل کے دور کو یاد کرتے ہیں۔ ایک ایلچی نے آ کر بتایا وہ مدائن کی خاطر لڑنے پر آمادہ نہیں۔ انہیں معلوم ہو گیا ہے کہ بنی تغلب، نمر اور ایاب جیسے بڑے اور جنگجو قبیلوں کا انجام کیا ہوا ہے۔ وہ اطاعت قبول کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ایک اور ایلچی نے بتایا بشرطے کہ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے اور محصولات کے لیے انہیں مفلس اور کنگال نہ کر دیا جائے۔
خدا کی قسم وہ مانگیں گے ہم انہیں دیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، کیا انہیں کسی نے بتایا نہیں کہ ہم زمین پر قبضہ کرنے اور یہاں کے انسانوں کو غلام بنانے نہیں آئے؟ بلاؤ ان کے سب سرداروں کو، بلاؤ۔ ایک دو مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ نے عراق کے طول و عرض میں جگہ جگہ حملے کر کے اور شب خون مار کر تمام قبیلوں کو اپنا مطیع بنا لیا تھا۔ یہ صحیح نہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جو زیادہ تر مورخوں نے بیان کی ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ نے دوستی کا ہاتھ بڑھا کر ان قبیلوں کو اپنا اتحادی بنا لیا تھا۔ ان کے اطاعت قبول کرنے میں خالد رضی اللہ عنہ کی دہشت بھی شامل تھی۔ یہ خبر صحرا کی آندھی کی طرح تمام تر قبیلوں کو پہنچ گئی تھی کہ مسلمانوں میں کوئی ایسی طاقت ہے جس کے سامنے دنیا کی کوئی بڑی سے بڑی فوج بھی ٹھہر نہیں سکتی۔ ایرانیوں کے متعلق بھی انہیں معلوم ہو گیا تھا کہ ہر میدان میں انہوں نے مسلمانوں سے شکست کھائی ہے اور عیسائیوں کو آگے کر کے خود بھاگ کر آتے رہے ہیں۔ ان کے علاوہ ایران کے بادشاہوں اور ان کے حاکموں نے انہیں زرخرید غلام بنائے رکھا اور ان کے حقوق بھی غصب کیے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ان کے ساتھ دوستی کے معاہدے کر کے ان سے اطاعت بھی قبول کروا لی اور انہی میں سے امال مقرر کر کے محصولات وغیرہ کی فراہمی کا بندوبست کروا دیا۔ انہیں مذہبی فرائض کی ادائیگی میں پوری آزادی تھی۔ ان لوگوں نے یہ بھی دیکھ لیا کہ مسلمان ان کی اتنی خوبصورت عورتوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ان کے ساتھ معاہدے میں یہ بھی شامل کر لیا کہ مسلمان ان کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں۔ ولید کے بیٹے ایک قبیلے کے بوڑھے سردار نے خالد رضی اللہ عنہ سے کہا تھا، نوشیروان عادل کے دور میں ایسا ہی انصاف تھا، یہ ہمیں بڑی لمبی مدت کے بعد نصیب ہوا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے دریائے فرات کے ساتھ ساتھ شمال کی طرف پیش قدمی شروع کر دی۔ آگے عراق یعنی فارس کے زیر نگین کی سرحد ختم ہوتی اور رومیوں کی سلطنت شروع ہوتی تھی۔ شام پر رومیوں کا قبضہ تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے بڑے خطرے مول لیے تھے، مگر یہ خطرہ جس میں وہ جا رہے تھے سب سے بڑا تھا اور مسلمانوں کی فتوحات پر پانی پھیر سکتا تھا۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے یکے بعد دیگرے اتنی زیادہ فتوحات نے خالد رضی اللہ عنہ کا دماغ خراب کر دیا ہے، لیکن ایسا نہیں تھا۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ خالد رضی اللہ عنہ حقائق کا جائزہ لے کر سوچتے تھے، ان کا کوئی قدم بلا سوچے نہیں اٹھتا تھا۔ خدا کی قسم ہم نے مدینہ کو زرتشت کے پجاریوں سے محفوظ کر لیا ہے، خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں سے کہا۔ اب ایسا خطرہ نہیں رہا کہ وہ ہماری خلافت کے مرکز پر حملہ کریں گے۔ کیا یہ اللہ کا کرم نہیں کہ فارسیوں کو اب اپنے مرکز کا غم لگ گیا ہے؟ سالار قیقاع نے کہا، وہ اب عرب کی طرف دیکھنے سے بھی ڈریں گے، لیکن سانپ ابھی مرا نہیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، اگر ہم یہیں سے واپس چلے گئے تو کسریٰ کی فوج پھر اٹھے گی اور یہ علاقے واپس لینے کی کوشش کرے گی جو ہم نے فارسیوں سے چھین لیے ہیں۔ ہمیں ان کے راستے بند کرنے ہیں۔ اور میرے بھائیوں، کیا تم میں سے کسی نے ابھی سوچا نہیں کہ آتش پرستوں کے پہلو میں رومی ہیں؟ اگر رومیوں میں کچھ عقل ہے تو وہ اس صورتحال سے جو ہم نے عراق میں پیدا کر دی ہے فائدہ اٹھائیں گے۔ وہ آگے بڑھیں گے اور اگر وہ کامیاب ہو گئے تو عرب کے لیے وہی خطرہ پیدا ہو جائے گا جو اس سے پہلے ہمیں زرتشت کے پجاریوں سے تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے زمین پر انگلی سے لکیریں کھینچ کر اپنے سالاروں کو بتایا کہ وہ کون سا راستہ ہے جس سے رومی آ سکتے ہیں اور وہ کون سا مقام ہے جس پر قبضہ کر کے ہم اس راستے کو بند کر سکتے ہیں۔ وہ مقام فراز تھا۔ یہ شہر فرات کے مغربی کنارے پر واقع تھا۔ وہاں پر رومیوں اور فارسیوں کی یعنی شام اور عراق کی سرحدیں ملتی تھیں۔ عراق کے زیادہ تر علاقے پر اب مسلمان قابض ہو گئے تھے۔ یہی علاقے خطرے میں تھے۔ فراز سے خشکی کے راستے کے علاوہ رومی یا فارسی دریائی راستہ بھی اختیار کر سکتے تھے۔ مشہور یورپی مورخ لین پول اور ہنری اسمتھ جو جنگی امور پر زیادہ نظر رکھتا تھا، لکھتے ہیں کہ خالد رضی اللہ عنہ نہ صرف میدان جنگ میں دشمن کو غیر متوقع چالیں چل کر شکست دینے کی اہلیت رکھتے تھے، بلکہ جنگی تدبر بھی ان میں موجود تھا اور ان کی نگاہ دور دور تک دیکھ سکتی تھی۔ وہ آنے والے وقت کے خطروں کو پہلے ہی بھانپ لیا کرتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ جب فرات کی طرف کوچ کر رہے تھے اس وقت ایک خطرے سے وہ آگاہ نہیں تھے۔ وہ نہیں جانتے تھے کہ وہ دشمن فوجوں کے درمیان آ جائیں گے۔ رومیوں کے دربار میں ایسی آوازیں سنائی دے رہی تھیں جن میں ضروری پن تھا اور صاف پتہ چلتا تھا کہ کوئی ہنگامی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ تخت شاہی کے سامنے رومی فوج کے بڑے بڑے جرنیل بیٹھے تھے۔ خبر ملی ہے کہ مسلمان فراز تک پہنچ گئے ہیں۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ ان کا ارادہ کیا ہے۔ وہ کسی اچھے ارادے سے تو نہیں آئے؟ کیا آپ کو فارسیوں کے متعلق کوئی خبر نہیں ملی؟ ان کے پاس مدائن کے سوا کچھ نہیں رہا۔ پھر ہمیں انتظار نہیں کرنا چاہیے، پیشتر اس کے کہ مسلمان ہمارے ملک میں داخل ہو جائیں ہمیں ان پر حملہ کر دینا چاہیے۔ کیا تم سے بڑھ کر کوئی احمق ہماری فوج میں کوئی اور ہوگا؟ کیا تم نے سنا نہیں کہ فارس کی فوج کو اور ان کے ساتھی ہزارہا عیسائیوں کو ان مسلمانوں نے نہ صرف یہ کہ ہر جگہ شکست دی ہے بلکہ ان کے نامور جرنیلوں کو اور ہزاروں سپاہیوں کو مار ڈالا ہے؟ آپ نے ٹھیک کہا ہے۔ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ مدینہ والوں کے لڑنے کا طریقہ کیا ہے۔
बहुत जरूरी है देखना, जो इतनी थोड़ी तादाद में इतनी ज्यादा तादाद को शिकस्त देकर खत्म कर चुके हैं, उनका कोई खास तरीका जंग होगा। हम भी फारस की फौज के खिलाफ लड़ चुके हैं। ये सही है कि हमने फारसियों को शिकस्त दी थी, लेकिन हमारी फौज की नफरी उनसे ज्यादा थी। अब मेरा फैसला सुन लो, हम फारसियों को साथ मिलाकर मुसलमानों के खिलाफ लड़ेंगे। फारसियों को साथ मिलाकर? क्या हमें ये भूल जाना चाहिए कि फारसियों के साथ हमारी दुश्मनी है? हमारी आपस में जंगें हो चुकी हैं। हाँ, हमें भूल जाना चाहिए। मुसलमान उनके और हमारे मुश्तरका दुश्मन हैं। ऐसे दुश्मन को शिकस्त देने के लिए अपने दुश्मन को दोस्त बना लेना दानिशमंदी होती है। हम फारसियों की तरह शिकस्त नहीं खाना चाहते। अगर फारसी हमारे साथ दोस्ती का मुआहिदा कर लेते हैं तो उनके साथ ईसाई कबीले भी आ जाएंगे। इस फैसले के मुताबिक रूमियों का एलची दोस्ती का पैगाम लेकर मदाइन गया तो आतिश परस्तों ने बाजू फैलाकर एलची का इस्तकबाल किया। तहाइफ का तबादला हुआ और एलची के साथ मुआहिदे की शर्तें तय हो गई।